बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आप प्रोग्राम देख रहे हैं पाकिस्तान टुडे और मैं हूं आपका होस्ट इकबाल शाहिद। हमारे साथ कर्नल असद महमूद साहब इस वक्त मौजूद हैं और हमारे दूसरे मेहमान कमर दिलशाद साहब और हामिद हमीद MNA फ्राम मुस्लिम लीग नून से होंगे। आज लाहौर में नैब के दफ्तर के सामने एक अजीब मंजर देखा। लगता यूं है कि पाकिस्तान के रियासती इदारे अपनी बका की जंग लड़ रहे हैं। 1997 में सुप्रीम कोर्ट पर हमला करने के बाद आज फिर मुस्लिम लीग नून को ही एजाज हासिल हुआ कि उन्होंने नैब के दफ्तर में एक पेशी पर अपने लीडर को क्या जो इस्तकबाल जिस तरीके से किया गया, यानी जिस तरह वहाँ पुलिस पर पथराव किया गया, फिर ये वाकया सारे TV चैनल ने देखा कि पूरी दुनिया सिविलाइज मुल्कों में तो होता ही है कि मुझे याद आ रहा था कि सदर क्लिंटन बैरूनी दौरे पर जा रहे थे, दुनिया के सबसे ताकतवर मुल्क के ताकतवर तीन सदर, तो एयरपोर्ट के नज़दीक पता चला कि उनके बेटे का रास्ते में ट्रैफिक चालान हो गया और उसे जो है ना बाइक पकड़ी गई है और उसे भी बैठाया हुआ है। सदर क्लिंटन ने ये नहीं कहा कि हमारे मुल्क की तरह के IG को फौरन, वैसे तो पकड़ नहीं सकता था, लेकिन वो वापस आया और 2.5 घंटे वो फ्लाइट लेट हुई और उसके अस्पताल जो छोटा सा मुलाजिम था उसे माफ़ी मांगी, जुर्माना अदा किया। मसला यह है कि पूरी सिविलाइज दुनिया में गलत इल्ज़ामात भी लगते हैं और अदालतें बुलाती हैं मुलजमों को, मुलजम बरी भी हो जाते हैं, लेकिन जल्द से लूट और इस किस्म की मैं समझता हूँ कुरुफर के साथ जाना किसी जा, ये मैं समझता हूँ कि ये रियासती इदारों के लिए बड़ा सवालिया निशान है। आम आदमी के साथ कौन जाता है? आम आदमी के पास साथ जेलों में क्या होता है और लोअर जुडिशरी में क्या होता है, और फिर उनको जमानत कराने वाला कोई नहीं होता। तो फिर आज आपने देखा कि लाहौर में किस किस्म की सारी ट्रैफिक बंद रही, मुल्तान रोड, और प्रेस कॉन्फ्रेंस बाद में की गई, ज़ाहिर है उनका पॉइंट है वो भी लेंगे मुस्लिम लीग नून का भी। उन्होंने कहा जी ये पथराव जो है ये पुलिस ने किया है, यानी जब काफिले चले 2-3 दिन इससे पहले, कर्नल साहब 2-3 दिन पहले ये बाकायदा एक चल रहा था सिलसिला कि मरियम नवाज शरीफ साहबा नैब कोर्ट पेश होने जा रही है, तो फिर बताइए किस तरह देखते हैं क्या होगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इकबाल शाह साहब, थैंक यू वेरी मच। आज आप इसको कह सकते हैं बिल्कुल जिस तरह आपने इंट्रोडक्शन के अंदर भी कहा कि सुप्रीम कोर्ट पे नेचुरली की चढ़ाई होते हुए आप सब ने देखी है। एक लिहाज से लेट 90s की मैं बात करता हूँ और आज के दिन के अंदर भी अगर आप एक लिहाज से देखें तो व्हाट वाज दैट। और मैं ये आपसे कहूँगा कि जब से ये नैब की तरफ से एक लिहाज से उनको बुलाया गया था यहाँ लाहौर के हेडक्वार्टर के अंदर, तो नेचुरली आप सोशल मीडिया, आप हर एक की एक्सेस है उसको, तो सोशल मीडिया के ऊपर ये आपस में डिस्कशन चल रही थी जी कि यस एवरीबडी हैज़ टू गो ऑन दैट वेरी डे। आप ये बताइए कि एक आम एक नॉर्मल वर्कर है, चाहे वो नून का है, पीपल्स पार्टी का, PTI से है, और अगर फ़र्ज़ करें जी कि उनके जो बड़े हैं, किसी का अगर कोई किसी जगह जाना हो, थाने, कचहरी, अदालतों के अंदर या फिर नैब के अंदर, तो क्या इस तरह की हड़बूंग आपको नजर आएगी, या क्या ये किसी उस वर्कर का ये मैं कहूँगा कि एक जाते रहे जी हैं, जी के बेगुनाह सजाएं भुगत रहे हैं, भुगतते रहते हैं, भुगतते ही रहते हैं। बिल्कुल ऐसा ही है। तो मैं समझता हूँ कि ये नॉर्मल वर्कर की ना तो जिम्मेदारी का एक लिहाज से एरिया आता है, ना एक लिहाज से उनको वहाँ पर जाना चाहिए। और मैं ये समझता हूँ कि ये वाई बिकॉज अब तो सवाल तो ये किया जाना चाहिए ना कि जी आज मैंने बहुत सारे चैनल्स को सुना कि जी नहीं वो देखें शी केम विद अ बिग बैंग। कौन सा बिग बैंग था? पाबंदी किसने लगाई थी? आप खुद खामोश हैं, साइड पे पड़े हुए हैं, आप कंप्रोमाइजिंग बोर्ड के अंदर हैं, इस इजी पार्टी के अंदर आप बहुत सारे एक लिहाज से धड़े देखते हैं। देखिए एक मैं आपसे बताऊँ, दिस इज़ समथिंग वेरी अनफॉर्चुनेट कि पाकिस्तान के अंदर मैं तो आपसे ये कहूँगा कि ये जो पार्टी इसका सिस्टम है, ये जो पार्लिमानी एंटी करप्शन या नैब, उनके अफसरान भी इस मुआशरे का ही हिस्सा है। इसका मतलब यह है कि अगर वो उस ड्यूटी को सारा अंजाम कभी देने की ज़रूरत पड़ जाए और उनके पास किसी ताकतवर केस आ जाए तो उसके कॉन्सिक्वेंसेस आप समझते हैं कि जब वहाँ इतने बड़ी पुलिस की मौजूदगी में उनकी जान को खतरा हो सकता है, तो फिर वो जब इंडिविजुअल होएगा तो फिर क्या होगा? दैट इज़ व्हाट आई से कि हम एक अजीब डायरेक्शन की तरफ एक लिहाज से आपको मुल्क आपको चलता हुआ नज़र आता है। आप देखिए किसी मुहज़्ज़म मुल्क की आपने एक मिसाल दी, इससे हट के दुनिया का कोई और मुल्क आप देख लें, इंडिया चले जाएं, चलें जी ठीक है, क्योंकि आप और इंडिया एक साथ ही आज़ाद हुए थे, तो आप ये समझते हैं कि इस तरह की हड़बूंग आपको क्या इंडिया की अदालतों के बाहर एक लिहाज से नज़र आती है? देखिए एक बहुत ही मुनज़्ज़म मुहिम आपको नैब के खिलाफ चलती हुई नज़र आती है
اور جس کے اندر آپ یقین مانیں ایک آپ ان کو تو چھوڑے نا پولیٹیکل پارٹیز کو یا پولیٹیکل جو فگرز ہیں ان کی آپ بات کرتے ہیں، میں بہت سارے سوڈو انٹلیکچوئلز بتاؤں گا اینڈ یو لسن ٹو دیم اٹس سم تھنگ ویری اسٹرینج. وہ شروع ہی ایکچولی نیب کے خاتمے کے ساتھ کرتے ہیں. دیکھیں جی پہلی بات تو یہ ہے نیب کا کوئی تعلق، I have spoken to so many people in نیب، ان کا کوئی تعلق رولنگ پارٹی کے ساتھ نہیں ہے، نہ رولنگ پارٹی ان کو کوئی ڈائریکشن دے سکتی ہے. آپ ذرا نیب کے قوانین کا جائزہ تو لیں تھوڑا سا. نہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ پھر نون لیگ والے یہ کہتے ہیں یا دوسرے پیپل پارٹی والے کہ ان کے کیسز پڑے ہوئے ہیں بی آر ٹی کا ہے یا جس طرح کئی منصوبے اور بتاتے ہیں وہ ان کو نہیں بلاتے. دیکھیں اقبال شاہ صاحب اگر بی آر ٹی کی آپ بات کرتے ہیں ٹھیک ہے، میں یہ کہتا ہوں کہ بالکل پی ٹی آئی کو جب خود احتساب کے نعرے کے ساتھ ایک ریاستی حکومت کے اندر آئے 2 سال اچھا کرن صاحب اگر آپ دیکھ لیں مریم نواز شریف صاحب جو نیب کے باہر کھڑی انہوں نے کیا کہا ہے. جی چلیں دکھائیں ذرا. اگر آپ کے اندر اتنا جرأت نہیں ہے کہ آپ نے مجھے بلایا اور آپ برداشت کریں تو آپ کو پیچھے کر دیں، سوچ سمجھ کے بلانا چاہیے. اگر آپ کے پاس جرأت نہیں ہے، اگر آپ کے پاس حوصلہ نہیں ہے تو آپ کو سوچ سمجھ کے بلانا چاہیے. اگر بلا لیا مسلم لیگ نون کے نہتے کارکنوں پہ عوام پہ انہوں نے آج شیلنگ کی، پتھراؤ کیا اور اس کے بعد میری گاڑی کو گاڑی کی توڑی. اور آپ سوچیں کہ اگر آج میری گاڑی کی آرمر گاڑی نہ ہوتی، بلٹ پروف گاڑی نہ ہوتی تو مجھے کتنا بڑا نقصان میں اس نتیجے میں پہنچی ہوں کہ آج گھر سے جو مجھے بلایا گیا ہے وہ مجھے نقصان پہنچانے کے لیے. کرن صاحب وہ یہ کہہ رہی ہیں کہ یہ پولیس نے پتھراؤ کیا ہے کپڑوں میں بھی اور سادہ کپڑوں میں بھی، اور اگر بلٹ پروف گاڑی نہ ہوتی ایسا ہوتا تو رہا ہے ملک میں. نہیں یہ ہوتا رہا ہے. جب آپ کہہ سکتے ہیں کہ جب آپ نے جمہوریت کو دیکھا 72 سے لے کے 77 تک اور پھر 88 سے لے کے 99 تک، اب بڑی قدریں تبدیل ہو گئی ہیں. پلوں کے نیچے سے بہت سارا پانی گزر چکا ہے اور اب پولیس کے اندر بھی بڑی، میں سمجھتا ہوں کہ آپ کے جو لا انفورسنگ ایجنسیز ہیں ان کے اندر بھی آپ بڑی ایک تبدیلی ایک لحاظ سے دیکھتے ہیں. پہلے ہوتا تھا یہ آنکھیں بند کر کے کوئی بھی احکامات ہوتے ہیں ان کے اوپر عمل کرتے تھے. ناؤ دا سچویشن ہیز ٹوٹلی چینج اینڈ لیٹ می ٹیل یو مجھے بہت اتفاق ہوا ہے پولیس کے ساتھ کام کرنے کا. بے تحاشا ڈسٹرکٹس کے اندر میں نے آج تک کبھی ایسا نہیں سنا یا دیکھا. اس لحاظ سے میں اگر آپ سے کہوں اسپیشلی آفٹر 2000 کہ جی آپ یہ کہیں کہ پولیس والے مطلب وہ لا اینڈ آرڈر کے لیے جا رہے ہیں یا آپ سمجھیں کہ وہ پتھر بھر کے اپنی گاڑیوں میں رکھے ہوئے ہیں، بلکہ یہ اب خبریں تو یہ ہیں کہ یہ انہی کی گاڑیوں سے جو نون لیگ کے ورکرز گئے ہوئے تھے یہ ان کی گاڑیوں میں سے پتھر ایک لحاظ سے برآمد ہوئے. آپ سے کہ ہم کس طرف اپنی سیاست کو لے کے جا رہے ہیں، ہم کس طرف اپنے ملک کو لے کے جا رہے ہیں اینڈ واٹ ڈو وی وانٹ ٹو اچیو. دیکھیے اس کی ضرورت کیا تھی؟ اس کی ضرورت کوئی نہیں تھی. اور دوسری چیز یہ ہے کہ بھئی اگر کسی بھی ایک شخص پہ چاہے وہ مرد ہے یا عورت ہے اس کے اوپر انفرادی طور پہ اگر کوئی مقدمہ ہے تو بھئی وہ خود جا کے فیس کریں. آپ کیوں یہ آج کل یہ ویڈیو لنک جو چلا ہوا ہے تو وہ کر لیتے، کیا ضرورت بیان دے لیتے. نہیں میرا خیال ہے کہ وہ کورٹس کر رہی ہیں ابھی انویسٹیگیشن ایجنسیاں نہیں کر رہی. ہاں آئی ایگری جو آپ یہ بات کر رہے ہیں، لیکن میں آپ سے یہ کہوں گا کہ بیکاز اوکے آپ شو آف فورس کی جیسے آپ بات کرتے ہیں بڑے دنوں سے یہ دیور کوائٹ ایک لحاظ سے انہوں نے کہا جنہیں کہ کون سا طریقہ سامنے آتا ہے وہ ساتھ ہی وہ سلسلہ ہوا کہ جی آپ آئیں. یہ تو نہیں کہیں کہ مثلا سیاست جو ہے آپ نے دیکھا کہ چل نہیں رہی تھی. جو اپوزیشن ہے وہ مثلا اے پی سی کے نام پر مولانا فضل الرحمان پورے طریقے سے پورے ملک میں گھومتے رہے، سنی نہیں کسی نے بات، وعدے کرتے رہے. کراچی میٹنگ ہو سکی، اسلام آباد بھی کولیپس ہو گئی. پھر بلاول بھٹو زرداری صاحب ظاہر ہے وہ بھی انہوں نے بھی کہا کہ میں چلاؤں گا تحریک. وہ جب لاہور چلانے آیا تو پریس کانفرنس میں شہباز شریف صاحب نے ان کے اندر پر ہاتھ رکھ دیا کہ نئے خون کی ضرورت ہے. اچھا اب اس کا مطلب یہ ہے کہ نیریٹو تو ہے نواز شریف کا، کیا یہ تو نہیں سوچ رہے نواز شریف کا نیریٹو آگے بڑھ رہا ہے؟ اور آگے پریس کانفرنس جو تھی اس میں جو لوگ بیٹھے ہوئے تھے وہ آپ ایک ایک کو پہچانے کہ وہ لوگ کون تھے. تو وہ پریس کانفرنس میں آپ کو سنانے لگا ہوں کہ کون کون بیٹھے ہوئے تھے کہ یہ مریم نواز شریف کی پارٹی ہے یا شہباز شریف کی پارٹی ہے. آج جس طرح پرامن اور نہتے کارکنوں کے اوپر جس طرح پتھر برسائے گئے، اسپرے کیا گیا اور جس طرح ان کے اوپر آنسو گیس پھینکی گئی جس سے ہمارے متعدد کارکن جو ہیں وہ زخمی ہوئے، ان کے سر پھٹے، ان کو چوٹیں آئی ہیں، میں اس کی بھرپور مذمت کرتی ہوں.
नैब के दफ्तर के सामने से, बिल्कुल सामने से, जहाँ पे बैरिकेड्स लगे हुए थे, उसके पीछे से, सामने से नहीं उसके पीछे से, बैरिकेड्स के पीछे से मेरी गाड़ी के ऊपर पथराव हुआ। और इतने बड़े बड़े पत्थर मैंने खुद देखे। मेरी गाड़ी बुलेट प्रूफ गाड़ी थी, उसके बावजूद उसकी जो विंड स्क्रीन है वो बिल्कुल टूट गई है। उसके अंदर बहुत बड़ा, एक सिरे से दूसरे सिरे तक क्रैक आ गया है। और मीडिया के ज़रिए बड़े चालाकी के साथ बगैर ब्लैक एंड वाइट में कोई चीज़ लाए हुए मीडिया को इन्फॉर्मेशन रिलीज़ की, और ये इशारतन ये कहने की कोशिश की गई, जो रंग उसको मीडिया पे दिया गया नैब की तरफ से अनऑफिशियली, कि शायद कोई ज़मीन है जो मैंने सस्ते दामों ख़रीदी है और उसमें कोई शायद मैंने किसी की ज़मीन पे कब्ज़ा किया है। तो ये है नैब का कॉल अप नोटिस, इसकी आप ज़रा स्क्रीनशॉट ले लें। इसमें मेरे पे एक इल्ज़ाम भी नहीं लगाया। कारकुन वहाँ मेरा इंतज़ार कर रहे थे, हज़ारों की तादाद में। मुझे नहीं पता था, आप यकीन करें मुझे अभी भी नहीं पता कि कारकुन कितने थे और कितनी तादाद में थे। वो तो मुझे इनके रिएक्शन से पता चला कि कारकुन जो है वो आज हज़ारों की तादाद में निकल आए। मैं किसी को लेके नहीं आई। मैं पहले भी नैब में पेश होती रही हूँ। मैंने 6 महीने पनामा वाला मुकदमा भी भुगता है, और उसके बाद मैंने ये जो पिछले साल का बेहुदा मुकदमा था वो भी भुगता है। मैं इनकी जेलों में भी रही हूँ। हमारा कारकुन जो है वो तहरीक इंसाफ के कारकुन की तरह नहीं है। हमारा कारकुन बहुत पुरअमन कारकुन है। आप ये ना, मैं किसी को नहीं लाई। मेरे अगर मुस्लिम लीग नून का गढ़ है लाहौर, पंजाब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का कला है, तो मुस्लिम लीग नून का कारकुन भी देख रहा है कि आप कितना जुल्म कर रहे हैं। जी कल से सुना आपने क्या कहें? आप सिर्फ देख लें कि फोकस किस चीज़ के ऊपर था, और हाउ कम कि जी हज़ारों की तादाद के अंदर एज पर हर सेइंग मरियम सफदर की अगर आप बात करते हैं, और शी डज नॉट नो कि इन लोग आ जाएंगे एक लिहाज से, और अगर इनका कोई ज़ाती मुकदमा था ज़मीन का, तो ये आप इनको एक काम करना चाहिए था कि जी ये मेरा पर्सनल है, मैंने जाके एक्सप्लेन करना है, और मैं किसी भी वर्कर्स को नहीं चाहती कि वो वहाँ पर आए। तो ये सिचुएशन तो एक लिहाज से नहीं होनी चाहिए। जब यानी उनका वोट को इज्जत होगा, जब इस्लामाबाद से काफिला चला था, तो उसमें कहा गया था कि ये होते कौन है मुझे सजा देने वाले, आपने सुना नहीं? हाँ, लेकिन वो जिसको कहते हैं कि जो होते कौन है, वो तो अब नेचुरली मेरा ख्याल है उन जो होते कौन है ये उनको फिर नोटिस लेना चाहिए था ना। एक तो ये बात कर लें। दूसरी मैं आपसे बताऊं कि पाकिस्तान की जो सियासत है ना, आई वुड से कि ये चंद फैमिलीज के मेरा ख्याल है ये डाइंग डाउन है ये कल्चर भी इस वक्त। अगर आप देखें ना, नवाज शरीफ को ले लें, उनके भाई को ले लें, इसके बाद मरियम सफदर को ले लें। मरियम सफदर ने अपने बेटे को तैयार किया था, हमजा शहबाज को इन्होंने तैयार किया हुआ था। अच्छा, पीपल्स पार्टी की तरफ चले जाएं, भी वो नाना आ गए, नाना के बाद उनकी बेटी आ गई, अच्छा बेटी के बाद उनका हस्बैंड आ गया, हस्बैंड के बाद बिलावल जरदारी आ गया, दोनों बहनें भी पर तोले बैठे। मतलब व्हाट इज़ गोइंग ऑन बेसिकली इन योर कंट्री। मैं ये समझता हूँ कि हम जितने भी वोटर्स हैं उनको बड़ा सीरियसली इन सारी चीज़ों पे गौर करने की ज़रूरत है। नॉट ओनली दीज टू पार्टीज़, आप जितनी भी अदर दें जमात इस्लामी आप छोड़ देना, बाकी जो इस्लामी जमातें हैं जरा उनकी तरफ जी उनकी तरफ भी देखें कि जी मुफ्ती महमूद से आप शुरू करें और हुकूमत के साथ जी और मुफ्ती महमूद साहब वो थे, वो कहते थे जी कि मैं पाकिस्तान बनाने के गुनाह में शामिल नहीं हूँ, और इनके आल औलाद को देखें जो अरबों के अंदर एक लिहाज से आप इनको एंजॉय करते हुए इस मुल्क के अंदर देखते हैं। इसके अलावा भी आप एग्जाम्पल ले ले तो मैं ये समझता हूँ कि ये जो कुछ भी एक लिहाज से होता जा रहा है, जिस तरह के आपको ये काम सामने नज़र आते हैं, जिस तरह के एक्शन सामने नज़र आते हैं, एक आम आदमी इस पॉलिटिक्स से और मतनफर होना शुरू हो गया। आज एक ऐसी सादा बात नहीं है जी, बिल्कुल ऐसे ही है। ऐसी नहीं है कि ये वाकया सोच वैसे समझ हो के गया किया गया। ये यानी जाहिर तहरीक चल नहीं रही, जो मैंने शुरू में कहा था। तहरीक चलाने के लिए वो जिस तरह शेख रशीद एलिगेशन करता रहता कि मेरे और मियां शहबाज शरीफ के एक ही दफ्तर है, यानी समझ लो कि एक ही हम उसके मेंबर हैं, तो वो प्रेस कॉन्फ्रेंस में नहीं थे, लेकिन जब सवाल पर सवाल किए जाते रहे तो फिर उन्होंने शहबाज शरीफ कहा कि शहबाज शरीफ साहब भी नवाज शरीफ साहब का ही नैरेटिव जो अडॉप्ट करेंगे, क्योंकि वो लीडर है। मसला ये हम इससे पहले भी कहते रहे आपके सामने एक ज़माने में बड़ी दफ़ा कि मियां शहबाज शरीफ का वो जो बयानिया है वो शिकस्त खा गया कि लड़ना नहीं चाहिए, काम करना चाहिए। लेकिन यह है कि वो लड़ने वाले जो लोग जीत गए, क्योंकि दानियाल अजीज इस तरह के जो लोग उनके साथ थे,
परवेज रशीद की बात करें। अच्छा, अहमद हमीद साहब बड़े प्यारे MNA हैं मुस्लिम लीग नून से। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम सलाम सर क्या हाल चाल है? बड़ी मेहरबानी, आपने टाइम दिया। अल्लाह का करम। बिल्कुल सर लाहौर में क्या कर दिया है? लाहौर का जो वाकया नैब के आगे हुआ है, इसकी जरूरत क्या थी सर? नहीं, जरूरत आप मुझे ये बताएं कि मोहतरमा बतौर एक्यूज पेश हुई हैं, जी जी, वहां पे 1500 पुलिस लगाने की क्या जरूरत थी? वहां पे शेलिंग करने की क्या जरूरत थी? वहां पे कंटेनर जो है वो बाढ़ जो मुहर्रम में और हिफाजती बाढ़ लगाई जाती हैं उसकी क्या जरूरत थी? अगर आपने नोटिस ही किया है और मुलजिमा को आपने सुनने के लिए बुलाया है, तो ये जो एप्रीहेंशन थी हुकूमत की और नैब की, इसकी जरूरत नहीं थी। वहां पे आपका मतलब यह है कि हुकूमत की इस हरकत से यानी वर्कर्स गुस्से में आए हैं, ये क्या कहना चाहते हैं? नहीं, वर्कर गुस्से में उस वक्त आए हैं जब वर्कर्स को वहां से पथराव हुआ है। वर्कर की तरफ से पथराव नहीं हुआ। आप देखें, वर्कर सड़क से पत्थर उठा के वापस फेंक रहे हैं। वो जो सड़क पे पत्थर, आप भी वहां से गुजरते हैं, मैं भी गुजरता हूँ, कभी आपने पत्थर देखा है सड़क पे गिरा हुआ? नहीं, मैंने तो नहीं देखा। ठीक है, तो वो पत्थर जो आए हैं वो कौन सी ताकतें थी, कौन सी कुव्वतें थी जो वो पत्थर लेके आई हैं? तो हुकूमत तो दिखा रही है, डाला भी दिखा रही है, डाले भी दिखा रही है कि मुस्लिम लीग नून का MP था रायविंड का, वो भर भर के ला रहा है। मेरे पास भी वो बिल्कुल गलत स्टेटमेंट है। अगर आप उसी जो है ना, नहीं, जवाब आपसे ले रहे, बस इतनी सी बात है, और कोई नहीं, उसी तस्वीर को आप वाइड करके देखें, उसकी बैक पे पंजाब पुलिस का कांस्टेबल खड़ा है कि PMLN इतनी स्ट्रांग है, PMLN के पास इतनी ताकत है, कुव्वत है कि वो पंजाब पुलिस की सुपरविजन में वहां पे पत्थर रख रही है। ऐसा ही। मेरे पास वो तस्वीर है, अगर आप मुझे नंबर देंगे मैं आपको वो व्हाट्सएप कर देता हूँ और आप नाजरीन को दिखाएं। नहीं, बल्कि नंबर तो आपके पास जो जिस पर मैं टेलीफोन आपको करता हूँ उस पर कर दें। अच्छा, इसी बात है, पॉइंट है, वो आपका आ जाएगा। हाँ, वो उसके ऊपर मैंने हाईलाइट किया हुआ है उस कांस्टेबल को जो उसके गाड़ी के बैकअप पे खड़ा है। मुझे आप ये बताएं कि ये कितना बड़ा मजाक है कि पत्थर भी आप लेके आए हैं, पथराव भी आप। अच्छा, फिर अहमद हमीद साहब, आप तो मैं समझता हूँ कि आप मुस्लिम लीग नून में उस ग्रुप से तल्लुक रखते हैं जो मनसूबर और एक डिसेंट किस्म के यानी एक दाना लोग हैं। कुछ होते हैं हर पार्टी में गुस्से वाले भी होते हैं। मसला ये है कि क्या इसको इस तरीके से कल का या परसों का सोशल मीडिया चल रहा था कि फौरन पहुंचे को रहीम यार खान से भी आ रहे हैं, शेखपुरा से आ रहे हैं, और आपने देखा गुजराला से आ रहे हैं। ये अगर ना होता तो आप पर से इल्जाम जो सुप्रीम कोर्ट वाला था वो फिर रिकनेक्ट हो गया, यानी बाहर मुखालफत पर बातें करते हैं। नहीं, देखिए उसमें मेरी गुजारिश ये है, मरियम नवाज इस वक्त वो ऐसी क़यादत है कि वो जहां पे भी खड़ी हो जाएं, जिस रोड के ऊपर भी वो जाएं, वहां पे जलसा गाह बन सकता है। अच्छा अहमद मीर साहब, अगर 1 मिनट आप दें लाइन पर रहिएगा। ये जो अपना भी वो हमारे जो वजीर इत्तलात फयाजुल हक चौहान जो है ना, वो जरा सुन लेना क्या कह रहे हैं, वो भी टीवी पर आए हुए। जी सुना दें जरा। मैं आज आपके सामने एक बड़ी इंपॉर्टेंट खबर ब्रेक कर रहा हूं। कल रात को 10 लाख रुपया जाती उमरा रायबंड में तकसीम किया गया। 10 लाख रुपया पत्थर मारने वाले फी कारकुन को 25,000 रुपया दिया गया, और जिसके जिम्मे लगाया गया कि वो बेगम सफदर अमान साहिबा की गाड़ी पे शीशे पे पत्थर मारेगा, उसको 1 लाख रुपए का जो है वो इनाम पहले से तकसीम किया गया। उधार पे काम करने को कोई कारकुन तैयार नहीं हुआ। इन्होंने पूरे पंजाब से मिन्नते तरले करके बेगम सफदर अमान साहिबा ने 8 दिन की प्लानिंग करके बंदे इकट्ठे करने की कोशिश की। कल तक जो है वो इनको 25, 30, 40 जो हमेशा आते थे उससे ज्यादा की जना किसी ने यकीन दहानी नहीं कराई। 200 बंदा पूरे पंजाब से इकट्ठा करके वहां से इस तरह निकले जैसे 900 चूहे खा के बिल्ली हज को निकलती है। बिल्कुल इसी तरह करप्शन के इल्जाम में तुम्हें बुलाया गया है। तुम्हें 200 एकड़ जमीन, और इस मौके पर मैं ये समझता हूं अपने मुंह से आज तस्लीम कर रही है प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कि मैंने तो जायज तरीके से ये जमीन मेरे नाम है।
मोहम्मद मीर साहब अच्छा तो नहीं लगता, ऐसी जाहिर है कि सिविलाइज मुआशरों में ऐसी बातें तो नहीं होती, लेकिन आपने सुन लिया क्या? मुझे तो आवाज ही नहीं आई कि उन्होंने क्या वो कहा। कह रहे हैं कि 10 लाख रुपया रायबंड में बांटा गया और जिसने शीशा तोड़ना था 1 लाख उसे एडवांस दिया गया, और तरले मिन्नतें करके चाहे सारे जिलों से 200 बंदा इकट्ठा करके किसी को 25,000 दिया है जिसका दूर से फेंकेगा पत्थर, और जो उस स्क्रीन को यानी बड़ा पत्थर ये फयाजुल हसन साहब की सारी इख्तरा है। अच्छा, फयाजुल हसन साहब की वो शख्सियत है कि खुद पीटीआई ने इनको 2 सालों में कई मरतबा चार्जशीट किया है, कई मरतबा ये अपनी नौकरी पे बहाल हुए हैं। इनकी अपनी क्रेडिबिलिटी ये है कि पंजाब में इनके पास जो सीएम है वो गूंगा भी है और बहरा भी है। तो जब मैनेजमेंट चलाने के लिए, कानून लॉ एंड ऑर्डर को सबोताज करने के लिए इन्होंने खुद वहां पे पुलिस का बला दरेज इस्तेमाल किया है। मुझे आप ये बताएं कि वहां पे वाटर टैंक किसने मंगवाए हैं? अपोजिशन मरियम साहब ने क्या आई है? वो वाटर टैंकर तो वो कहते हैं कि अगर हालात खराब हो तो बाहर जब लीडर आता है, वर्कर आते हैं। इससे पहले जितनी पेशियां हुई किसी में वाटर टैंक नहीं आया। हाई कोर्ट में भी मसला आपको पता कंट्रोल में नहीं होता था जब बड़े लीडर आते हैं, तो वहां पे वाटर टैंक नहीं आए, वहां पे शेलिंग नहीं हुई। आप ये चीजें देखें ना कि यहाँ। अच्छा चलो ये बताइए कि आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस में मियां शहबाज साहब क्यों नहीं थे? क्योंकि जो स्टेज पर लोग बैठे थे, मियां शहबाज शरीफ साहब प्रेसिडेंट है, हमारी जो उनसे जूनियर क़यादत थी वो सारी वहां पे बैठी थी, और ये लोग तो पिछले 7 सालों से कह रहे हैं कि दोनों भाइयों में इख्तलाफ है। इनकी बात तो जो है वो चल रही है और चलती रहेगी। ये इसी खुशफहमी में रहेंगे कि हमारे इख्तलाफात रहे। जबकि मैं आपको ऑन एयर बताना चाहता हूँ, मियां नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ 2 कल्ब हो सकते हैं मगर वो एक जान है, और शहबाज शरीफ का कायद भी नवाज शरीफ है और मेरा कायद भी मियां मोहम्मद नवाज। अच्छा इसमें ना एक सवाल साहब आपसे एक सवाल करना चाहते हैं। हामिद साहब, एक मुझे बताइएगा कि हम क्यों एक बेहतर कल्चर क्यों नहीं अपने पॉलिटिक्स के अंदर लेकर आ सकते? हम क्यों अपने वर्कर्स को इस तरीके से रोड्स पे लेकर आते हैं? देखें, अगर फर्ज करें मेरा कोई केस हो, आई एम इन पॉलिटिक्स, भी मुझे जाके अपनी पोजीशन को मैं एक्सप्लेन करूं। हम लोगों के मतलब ओवरऑल ट्रैफिक को हम बंद कर देते हैं उसको। और अगर मैं समझता हूं कि नहीं हामिद भाई, नहीं मेरी बात सुन लीजिएगा ना। व्हाट आई सजेस्ट इज कि आप पढ़े लिखे आदमी हैं, आप इस तरफ जाइए, लोगों के ऊपर फोकस करें, और अगर अदालतों के अंदर किसी तरह का कोई मुकदमा कोई किसी का जाती है तो उसके ऊपर मैं समझता हूं कि वर्कर्स को नहीं जाना चाहिए। दैट इज व्हाट आई फील। देखिए, क़यादत के साथ हमेशा वर्कर आते हैं। क़यादत की पॉपुलैरिटी की वजह से लोग वहां पे खुद आते हैं। ये मरियम की कॉल पे नहीं आए, ये शहबाज शरीफ की कॉल पे नहीं आए, ये किसी। अच्छा अहमद साहब, क्या समझे कि आज जो पता चला है प्रेस कॉन्फ्रेंस के अल्फाज से, नवाज शरीफ की मोहब्बत में मियां नवाज शरीफ के मतवालों का वहाँ पे कट था, पुरअमन था, ऐसे ही और पुरअमन था। अच्छा ये जरा बताइए, हाँ वहाँ पे आपने देखा है कि कितने वर्करों के सर फटे हैं, कितने लोगों पे तशद्दुद हुआ है, तो वो भी चीजें। अच्छा जरा ये बताइए आमद साहब, जरा ये बताइए कि वहाँ एक चीज जो नजर आई, एक तो यह है कि मरियम नवाज साहब ने कहा है कि अब नैब जवाब देगा, उससे नजर ही आ रहा है कि वो अब नैब में नहीं जाएंगे। दूसरा, क्या अब कोई तहरीक चलने की तैयारियां शुरू हो चुकी हैं? देखिए, ये तो ऐसी हुकूमत है, मैं समझता हूँ कि इनको गिराने के लिए अपोजिशन को कुछ भी नहीं करना पड़ेगा, सिर्फ 3 साल इंतजार करना। ठीक कह रहे हैं। ये अपने वजन और अपनी तकरीरों के जरिए खुद ही गिरे हुए हैं। आमिर साहब बहुत मेहरबानी, बहुत शुक्रिया, बड़ी नवाजिश आपने हमारे से टाइम दिया, बड़ी नवाजिश, थैंक यू वेरी मच। कलम साहब, ये वो जो लास्ट कह रहे हैं काश उस पर गवर्नमेंट तवज्जो दे, यानी लोगों के मसाइल सुने और गुड गवर्नेंस करे, पब्लिक जो है। इसमें इकबाल शाह साहब, कोई इसमें शक नहीं है कि पीटीआई को परफॉर्म करना पड़ेगा। अगर ये परफॉर्म नहीं करेंगे अगले 2.5 सालों के अंदर, क्योंकि लास्ट 6 महीने तो फिर इलेक्शन का सिलसिला शुरू हो जाता है, दे हैव टू डू इट। लेकिन एक मैं आपसे अर्ज करूं, अच्छा अब ये है कि हम ब्रेक की तरफ जा रहे हैं, तो रहमान मीर साहब ने भी टाइम दिया। आखिर में यही है कि आप और मैं तो कोशिश करते रहते हैं, लेकिन वजह ये है कि जो लोग हैं, जो मुआशरे या सोसाइटी की भी सब जिम्मेदारी है कि वो अगर ये समझते हैं, मसलन आप देखें कि भी जो इंडिविजुअल क्राइम और है, अगर मैं खुद वज़ीर-ए-आज़म हूँ और मैं समझता हूँ मैं ऑन ऑफिस हूँ,
تو وہ میں اگر کسی پارٹی کا سربراہ بھی ہوں تو وہ علیحدہ میرا عہدہ ہے. اگر میں خود کسی کو فراڈ کرتا ہوں, قتل کرتا ہوں, چوری کرتا ہوں, ڈاکہ مارتا ہوں, یہ صرف پاکستان میں ہو رہا ہے, دنیا کے کسی ملک میں نہیں ہو رہا, تو ایون میں انڈیا answerable کے اندر ہوں نا. سارا کچھ نہیں ہو رہا. تو ناظرین اب ہم لیتے ہیں چھوٹا سا بریک, ہمارے ساتھ رہیے گا. آپ پروگرام دیکھ رہے ہیں پاکستان ٹوڈے. کرن صاحب بات وہی ہے کیونکہ ٹاپک بڑا اہم ہے کہ یہ جو واقعہ ہوا ہے اس کو اگر ہم جوڑیں تانے بانے سپریم کورٹ سے, اس وقت جو اس سے کانسیکوینسز ہوئے تھے, آخر کر ہوا کیا تھا. چیف جسٹس کو جانا پڑا تھا, سزائیں بھی ہوئی تھیں, ملک کا سیاسی ڈھانچہ ہی بدل گیا تھا. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یہ بلا وجہ نہیں ہے, یعنی یہ اس رش کو یا مثلا ڈس اوبیئنس آف دا انسٹیٹیوشن ایسا ہی ہے. بلیم کہ بھی یہ ادارے میں نیازی نیاب گٹھ جوڑ ہے. اب مجھے بتائیے کون سا ادارہ باقی رہ جائے گا کہ جس پر لوگ اعتبار کریں کہ اگر کریں تو وہ بے آسرا لوگ کریں جن کا نہ کوئی. نہیں, دس از سم تھنگ ویری انفارچونیٹ. آئی وڈ سے کہ اگر پاکستان کے پولیٹیکل کلچر کو دیکھیں اور اس سے ہٹ کے پھر ایلیٹ کو دیکھتے ہیں پاکستان کی, تو یہ آپ کو محسوس ہوتا ہے کہ دے آر دی پیپل ہو ایٹ ٹائمز فیل ہوتا ہے ابو دی لا ہیں. آپ یہ دیکھ لیں کہ جو کچھ آج آپ نے اپنے سامنے ہوتے ہوئے دیکھا, سرٹلی یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ بغیر کسی پلاننگ کی سارے کے سارے اس طریقے سے اقبال شاہ صاحب ہو گیا ہو. سارا کچھ آپ نے ٹیلی ویژن کے اوپر ایک لحاظ سے آپ نے چلتے ہوئے دیکھا. اور میں ایک آپ سے بتاؤں, یہ پاکستان کی جتنی پولیٹیکل پارٹیز ہیں, ایون پی ٹی آئی کو بھی شامل کر لیں, ان سب کو اگر آپ تھوڑا سا دیکھتے ہیں جان کے اندر یا ان کی کوئی پاپولیرٹی ہے, اٹ از بیسیکلی بیکاز آف دی یہ الیکٹرانک اینڈ پرنٹ میڈیا کی وجہ سے آتے ہیں. اگر آج میں بتاؤں آپ ان کو کوریج ختم کر دیں تو آپ مجھے بتائیں ایک عام آدمی تو اپنے اور مسئلے مسائل کے اندر الجھا ہوا ہے. دے آر ناٹ نو مور انٹرسٹڈ ایکچولی ان دیز پولیٹیکل گیمریز کی, آپ گیمکریز کی اگر ہم بات کریں. دوسری میں آپ سے یہ بتاؤں 73 آنورڈز اگر آپ دیکھ لیں, آپ نے بالکل میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے اندر جس طرح کا پارلیمانی فارم آف گورنمنٹ دیکھ لیا, کوئی ایک پارٹی آپ مجھے بتا دیں, پی ٹی آئی تو چلو ابھی اس کو 2 سال ہوئے اقتدار کے اندر آئے ہوئے, آپ نے کسی پارٹی کو صحیح معنوں میں کیا ڈیلیور کرتے ہوئے دیکھا ہے؟ آپ پیپلز پارٹی نو کی بات کر لیں. قمر دلشاد صاحب لائن پر ان سے باتیں کرتے ہیں, تو پوچھتے ہیں, باقی تو ہمارا ہو گیا. سر السلام علیکم. وعلیکم السلام. قمر صاحب کیسے, بڑی مہربانی آپ نے ہمیں ٹائم دیا. تو آج شروع تو اسی یہاں سے کریں گے, موضوع اور بھی آگے چلائیں گے. ذرا یہ بتائیے کہ جس طرح میں تو کئی دفعہ کہتا ہوں جو سپریم کورٹ پر حملے کے بعد اس وقت جو ادارے اپنی سروائیول کی جنگ لڑ رہے ہیں, جن اداروں میں کام کرنے والے آپ اور میں ہی ہوتے ہیں, تو ہم عام محلوں گلیوں یا عام سوسائٹی سے ہوتے ہیں, تو بڑے لوگوں پر ہاتھ ڈالنا جو ہے کتنا خطرناک ہو سکتا ہے, جس کا آج مظاہرہ لاہور میں ہوا ہے. کہ ایک تو طرف ادارہ ہے, ظاہر ہے اس کے ہو سکتا ہے مس مینجمنٹ بھی ہوئی ہو, لیکن جو لوگ کام کرتے ہیں اس میں وہ کل کو کیا مثلا ان کا مستقبل دیکھتے ہیں آپ؟ اصولی طور پر یہ بات درست ہے کہ جس وقت قومی احتساب بیورو نے کسی سیاسی جماعت کی سربراہ کو یا اس کے سیکنڈ کمانڈ کو طلب کرتی ہے اپنے سوال نامے کے حوالے سے, تو ان کو اکیلے جانا چاہیے. اپنا اسٹاف اسپیکر لے جائیں, اپنا پرائیویٹ سیکرٹری صاحب لے جائیں, اور اس کے باقاعدہ آرام سے جیسے کہ سپریم کورٹ میں پیش ہوتے ہیں یا جہاں بھی جانا ہوتا ہے قومی اداروں میں, تو آپ جب پبلک کو کسی طریقے سے سوشل میڈیا کے ذریعے جب آپ ان کو نمائش کریں گے, تو وہ ظاہر ہے کہ وہ اپنے لیڈر کی خوشنودی کے لیے اپنا کوئی نہ کوئی جو ہے وہ لا اینڈ آرڈر کی صورتحال خراب کرتے ہیں, قانون کو ہاتھ میں لیتے ہیں. لیکن یہ لیڈر کا کام ہے. آپ دیکھیں نا کہ ہم ٹھیک ہے کسان گزار, وہ ہمارا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے, لیکن انہوں نے یہ کہا ہے کہ جی میں اکیلا جاؤں گا, اور وزیر اعلیٰ ہے ابھی ہمیں کہیں ایک دو میں نے زبان کو ہم نے لیا ہوا تھا لائن پر, وہی وہ کہتے ہیں بڑے پیار محبت سے ہمارے جو جبرن آ جاتے ہیں. اب مجھے بتائیے کہ گجرانوالہ, رحیم یار خان, شیخ پورہ, یہ سب لوگ جب نظر آ رہے تھے ان کے لیڈر, تو آپ کو پتا کلچر ہمارا کیسا ہے, انہوں نے شکل بھی دکھانی ہوتی ہے, شکل جنہوں نے دکھانی ہوتی ہے ان کو بھی کسی نے شکل دکھانی ہوتی ہے, ورکر بیچاروں نے, تو وہ پھر اس طرح رسی بند کے آتے ہیں. تو نہیں, یہ میں نہیں, یہ ہمارے لیڈر کی کمانڈ کی بات ہے نا کہ وہ سختی سے منع کریں کہ میں اپنے ادارے میں جا رہا ہوں یا میں جا رہی ہوں, تو لیڈر ہاؤس ادارے کے پاس جانا, لوگوں کو کال کرنا, وہ ظاہر ہے پھر ورکر پھر اپنا جذبات میں آ کے اپنی فیس سیونگ کے لیے وہ لا اینڈ آرڈر کی صورت خراب بھی کرتا ہے, قانون کو بھی ہاتھ میں لیتا ہے. آج جو واقعہ ہوا نا, قومی اطلاعات بیورو نے ان کو طلب کیا جائیں, تسلی سے جائیں, آرام سے جائیں, وہاں اس طریقے سے جانا جیسے نظر آ رہا ہے, تو یہ درست نہیں ہے. سب کے لیے میں کہہ رہا ہوں, اب کل پر دیگر لیڈران کرام کو بھی طلب کیا جائے تو وہ خاموشی سے جائیں,
اور اس لیے اب آپ کی وساطت سے، آپ کا چینل جو ہے اس کی وساطت سے ہم یہ گزارش کریں گے قومی احتساب جوریوں کو کہ وہ ایک ضابطہ اخراج جاری کرا دیں سب کے لیے، کہ جب ہم کسی کو طلب کریں تو اپنے اسٹاف آفیسر کے ساتھ اور کوئی بھی ان کے ساتھ آتی نہ ہو. ہاں بلکہ آج یہی ایلیگیشن مسلم لیگ نون لگا رہی تھی کہ جی بی بی نے تو اکیلے آنا تھا، 1500 پولیس والا جو وہاں اکٹھا کیا ہوا تھا، یہ تو انہوں نے پتھر بھی انہوں نے جمع کیے ہوئے تھے، تو الٹا یہ کہہ رہے ہیں. نہیں بات درست نہیں ہے. دیکھیں 1500 میں سے جو خطرہ تو نظر آتا ہے کہیں نہ کہیں جذبات میں آ کے کوئی حملہ نہ کرتے. یہ تو ظاہر ہے انہوں نے اپنی سیکورٹی کے پوائنٹ آف ویو سے کیا، لیکن قومی کے ساتھ ڈیوریوں کو بھی اتنا 1500 آدمی کھڑے کرنے کی ضرورت نہیں تھی. لیکن جب انہوں نے اگر کر بھی کیا تو وہ اکیلی جائیں، کوئی بھی جائے، میں مونس یا وقت کی بات نہیں کر رہا، لیکن وہ جا کے باقاعدہ پیش ہو گئے. لیکن آپ قومی کے ساتھ ڈیوریوں کو ایک ضابطہ اخراج سختی جاری کرنا چاہیے کہ جب ہم کسی کو بھی طلب کریں تو ہمارے. چلو اب قمر صاحب ہم پھر دوسری سیاسی باتیں کرتے ہیں. آج اسٹیج کے اوپر جو لوگ بیٹھے ہوئے تھے وہ مثلا آپ تو بہت آپ کی بڑی گہری نظر ہے کہ ایک نیریٹو ہے میاں نواز شریف صاحب کا ووٹ کو عزت دو، ایک میاں شہباز شریف صاحب کا ہے کہ مل جل کے بسنا چاہیے. اچھا وہ تو شکست کھا گئے اور اسٹیج پر بھی نہیں تھے، کور تو کرنے کی کوشش کی گئی، لیکن کیا یہ مسلم لیگ ایک رہ گئی ہے یا دو بن گئی ہیں؟ مسلم لیگ کو مریم نواز صاحبہ نے اپنا مکمل کنٹرول حاصل کر لیا ہے اور شہباز شریف ایک تماشائی کی حیثیت ہو گئی ہے. بالکل. ابھی شہباز شریف کی اب کوئی حیثیت نہیں رہی ہے. اب ٹھیک ہے لیڈر آف دی اپوزیشن تو ہے وہ سرکاری طور پر، لیکن جیسے کہ نظر آ رہا ہے اور جس انداز سے مریم نواز صاحبہ نے آج پریس کانفرنس کی ہے اس سے تو اندازہ یہ ہوا کہ آئندہ چند مہینوں میں بہادرائی کی طرف ہم بڑھ رہے ہیں اور جس کے نتائج اچھے نہیں ہوں گے. حکومت ویسے بھی کمزور وکٹ پہ کھڑی ہے اور حکومت کے جو ترجمان ہیں وہ بھی انتہائی جو ہے ان کا کوئی مطالعہ نہیں ہے، بات کرنے کا طریقہ کار نہیں ہے. وہ بھی ایلیگیشن لگاتے ہیں، کوئی پروڈکٹیو بات تو کرتے نہیں. ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ دیکھو نا. اب یہ میں دیکھ رہا ہوں کہ طریقے سے اگر بات کی جائے وہ بازی کی بات سمجھا دیں تو بات ٹھیک ہے. اب یہ کہنا کہ جی ہمیں یہ خبر ملی ہے کہ 25 لاکھ روپیہ توثیق کر دیں، 10 لاکھ روپے توثیق کر دیں، 1 لاکھ روپیہ دے دیں، یہ باتیں اگر وہ کل کو یہی مسلم لیگ نواز جو ہے وہ اگر ہائی کورٹ میں اسلام آباد ہائی کورٹ میں کہے گی تو بلائے پوچھے ثبوت پیش کرے. اب یہ بتائیے کہ وہ پرویز رشید سینیٹر ہے اور وہ اگر تحریک استحقاق پیش کر دے صبح سینٹ میں کہ جناب مجھے ثبوت چاہیے، مجھے یہ ثبوت کہاں دیں گے؟ اس پر ڈسکوالیفائی ہوں گے نا. پھر یہ ایسا ہی ہے. اب اس کا مطلب یہ ہے قمر صاحب کہ آپ کیا دیکھ رہے ہیں کہ جو ایک سلسلہ چلا تھا اسلام آباد سے دوران جی ٹی روڈ، ووٹ کو عزت دو، اور اداروں والے جو ہیں یہ اتنے آدمی کیسے فیصلہ کر سکتے ہیں کیونکہ عوامی رائے جو ہے وہ ہمیں منتخب کرتی ہے، ہم عوام کو جواب دیں. آج بھی یہ بات کہی گئی کہ عوام جو ہیں وہ ہمارے ساتھ ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک نئی تحریک کو دیکھ رہے ہیں آپ علیحدہ محترمہ مریم نواز صاحب کی قیادت میں؟ نہیں نظر تو یہ آج کی پریس کانفرنس تو یہ نظر آیا، پھر ہمیں خاموشی تھی کہ وہ خاموش نظر آ رہی تھی، لیکن آج اس انداز سے انہوں نے کوئی آدھا پونا گھنٹہ جو پریس کانفرنس کی ہے اور جو سوالوں کے جواب دیے اور بڑے لاجک کے جواب دیے انہوں نے. ہاں اور اس کی نظر یہ نظر آیا، بہت لاجک سے جواب دیا، ہر ایک کو مطمئن کیا. اس سے نظر یہ آ رہا کہ آئندہ وہ قیادت سنبھالے گی، وہ سامنے آ جائے گی اور ان کے ساتھ ساتھ جو ہے شہباز شریف جو ہے وہ پسے پردہ چل جائیں گے. وہ جو نور خانہ اپنے انڈرسٹینڈنگ کرنا چاہتے ہیں میرا خیال ہے وہ ختم ہو جائے گی. قمر دلشاد صاحب ایک چیز اب یہ بھی ذہن میں رکھنی ہے کہ اگر میاں نواز شریف کی بات کرتے ہیں تو ہی واز ناٹ آل الون کہ آپ یہ کہیں جی کہ نہیں ان کی وجہ سے یہ بیسیکلی الیکشن جیتتے تھے. یہ ان دونوں بھائیوں کی ایفرٹ ہوتی تھی، ایڈمنسٹریٹولی گورننس کی بات ہوتی تھی، مینجمنٹ کی بات ہوتی تھی. ہی یوز ٹو ورک ان پنجاب اور اس کو ان کیش دین نواز شریف یوز ٹو ڈو. اب یہ آپ یہ دیکھ لیں کہ اس وقت بھی حمزہ جو ہے ہی از بیہائنڈ دی بارز اور ویئر ایز جو میاں نواز شریف ہے اپنے 2 بیٹوں کے ساتھ ہی از ابراڈ اور بیٹی جو ہے وہ نیچرلی اپنے ایک حساب سے بیٹھی ہے. تو دین ہو از سفرنگ. یہ بڑا کہنا تو ہمیں آسان لگتا ہے کہ نہیں جی شی ہیز ٹیکن اوور دی پارٹی، بٹ لیٹ می ٹیل یو اسی پارٹی کے اندر بڑے سمجھدار پڑھے لکھے لوگ بھی موجود ہیں. دے ٹو انڈرسٹینڈ کہ پارٹی کو کون کس طرف کس ڈائریکشن میں لے کے جا رہا ہے، اس پاتھ آف ڈسٹرکشن. دیکھیے میں آپ آج کی بات نہیں کر رہا، اس سے پہلے کی اگر لوگ یہی بات کرتے ہیں اٹ واز بیسیکلی مریم صفدر کے جس نے یہ سارا لڑائی جھگڑے کی بنیاد ایک لحاظ سے رکھی. آپ مجھے یہ بتائیے، آپ تو اسلام آباد میں ہوتے ہیں، آپ کو ہر چیز کی واقفیت ہے. ڈونٹ یو نو کہ جب نواز شریف صاحب نے ایز پرائم منسٹر ٹیک اوور کیا تھا
تو 90 ڈیز کے اندر انہوں نے میڈیا سیل اسٹیبلش کر لیا تھا مریم صفدر نے وہاں پر پی ایم ہاؤس کے اندر. اینڈ واٹ واز دی ایجنڈا, واٹ واز دی نیریٹو, ایوری بڈی نوز ان پاکستان. تو میں یہ کہوں گا کہ جب یہ ساری چیزیں چلیں گی تو اس کے پھر اور باقی مضمرات بھی ہیں, اور اس سٹیج کے اوپر ہم شہباز شریف کو بالکل آؤٹ نہیں کر سکتے. حقیقت میں آپ کو بتاؤں, یو آسک دی نارمل. قمر صاحب بتاتے ہیں. جی قمر صاحب. جی قمر صاحب درست نہیں بات آپ نے صحیح کہی ہے. میں اس چیز پر اگری کرتا ہوں کہ شہباز شریف کے بغیر بھی ماں باپ نہیں چلے گا. ان کی بھی بڑی گرفت ہے, اور شہباز شریف صاحب کی گرفت جو ہے وہ ایڈمنسٹریشن پر ہے, بیوروکریسی کے اوپر ہے. ان کی ہر جگہ ان کے معاملات جو ہے وہ. قمر صاحب ہم نے سوال جو کیا ہے وہ قمر صاحب سے, ایسی شخصیت سے جو خود یعنی الیکشن ایسا یہ سب کچھ سامنے ہے, ان کے پامز کے اوپر ہے. مسئلہ صرف یہ پولیٹیکل پارٹیز ایکٹ کے بعد کیا کسی آپ جس کو ڈھونڈ رہے ہیں کہ پارٹی کے اندر بڑے بڑے اچھے لوگ, پڑھے لکھے لوگ ہیں, ان کی اوقات ہے کہ وہ اکٹھے ہو کے کسی کو سمجھا سکیں؟ دیٹ از واٹ دی کوسچن آئی ایم گوئنگ ٹو آسک, کہ یہ کوئی پالیٹکس نہیں ہے, یہ کوئی جمہوریت نہیں ہے, یہ خاندانی اجارہ داری ہے. سوال یہ نہیں تھا. نہیں, یہی میں آپ سے عرض کرنا چاہ رہا ہوں, اور ہمیں اس میں سے آؤٹ ہونا ہے. وائی بیکاز وی آر دی پیپل, کیونکہ ہم اس کے اندر سے سفر قمر صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ لیڈ کون کرے گا. کوسچن اونلی دس, لیڈ اس کے نقصانات ہوں فائدے ہوں وہ نہیں دیکھا جاتا. بالکل لیڈ کون کرے گا یہ آگے جا کے دیکھا جائے گا. آپ کہہ رہے ہیں ایک آئیڈیل بات کر. بیفور قمر صاحب جواب دیں آپ کو, میں ایک چیز آپ سے عرض کروں. اگلے قمر صاحب ایک منٹ مجھے سن لیجئے گا. اگلے 2.5 سالوں میں جو پی ٹی آئی جس طرح پرفارم کرے گی وہ ڈیسائیڈ کرے گا کہ ہاں جی اب پارٹیز کو کون نے کس طریقے سے لیڈ کرنا ہے. حقیقت میں آپ کو بتاؤں. بات کرتے ہیں. جی قمر صاحب. لیڈ تو مریم نواز ہی کرے گی, یہ تو نظر آ رہا ہے. اگر ظاہر ہے کہ قومی اتحاد یونین کے خلاف سزا سنا دی تو ظاہر ہے کہ ہماری عدالتوں نے بھی ان کو ضمانتوں کو دے دینا ہے. ان حالات کو دیکھتے ہوئے ہمیں یہ نظر آ رہا ہے کہ حکومت کی جو ہے وہ بھی اس وقت بہت کمزور جگت پر کھڑی ہے. مہنگائی دیکھ لیں اور صورتحال دیکھ لیں, عوام بھی اتنے خوش نہیں ہوئے ہیں. جو عمران خان کے بارے میں جو ان کا تصور تھا وہ تصور آہستہ آہستہ ظاہر ہوتا جا رہا ہے. اس سے فائدہ یہ اٹھائیں گے. اس کے بعد چھوٹے چھوٹے گروپ ہیں, مولانا فضل الرحمان کا چھوٹا سا گروپ ہے, پاکٹ ہے, لیکن وہ بھی ایک اپوزیشن کا رول ادا کریں گے. ان حالات کو دیکھتے ہوئے یہ نظر آ رہا ہے. لیکن اب قومی اتحاد بیوریوں کو چاہیے کہ بڑی سختی کے ساتھ اپنا عمل درآمد کرائیں, اور تمام جو طلب کیا جا رہا ہے اس پر جلدی فیصلے کریں. اور سپریم کورٹ آف پاکستان نے بھی ان کے بارے میں جو تحفظات کا جو